बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, सियासी गेम दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गई। फजलुर रहमान का पीडीएम की सदारत से इस्तीफा, हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे का मुतालिबा, लॉन्ग मार्च की तैयारियां और वजीर दाखिला का कतर का दौरा मुख्तसर करके पाकिस्तान वापस पहुंचना किन हालात की जानिब इशारा कर रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, सेनेट के हंगामा खेज इंतखाबात के बाद सादिक संजरानी बतौर चेयरमैन सेनेट मुंतखब होने के बाद उन्होंने अपनी हैट्रिक मुकम्मल कर ली है, लेकिन पीडीएम की जानिब से कहा जा रहा है कि ना ही खेलेंगे और ना ही खेलने देंगे। लेकिन पीडीएम के आपस में इख्तलाफात ने हालात का रुख बदल दिया है। एक तरफ हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च की तैयारियां हो रही हैं, तो दूसरी जानिब फजलुर रहमान की जानिब से पीडीएम की सदारत से इस्तीफा देने की बातें हो रही हैं। दोस्तों, बज़ाहिर यही लग रहा है कि पीडीएम की सारी सियासी जमातें बाहम गुत्थम गुत्था होने के लिए तैयार हैं, जिसकी वाज़ेह वजह सेनेट इलेक्शन में होने वाली नाकामी है। सेनेट इलेक्शन की हार में दो जमातें अपनी अपनी जगह खुश हैं, जिनमें पीपल्स पार्टी और नून लीग शामिल है, जबकि इस तहरीक के सरखेल फजलुर रहमान की पार्टी को हर तरह से नुकसान का सामना करना पड़ा है। जब से तहरीक शुरू हुई है, फजलुर रहमान पार्टी के कई अफराद पार्टी छोड़कर चले गए हैं, जिससे JUIF को बहुत नुकसान पहुंचा है। यही नहीं बल्कि JUIF के कई रहनुमाओं ने मौलाना फजलुर रहमान के किरदार पर भी सवालात उठाए हैं, दीगर सियासी जमातों के हवाले से भी इंकशाफ किए। ताहम अब सेनेट इलेक्शन में मौलाना फजलुर रहमान के राइट हैंड मौलाना गफूर हैदरी की इबरतनाक शिकस्त पर सबसे ज्यादा गुस्सा भी फजलुर रहमान को ही आ रहा है, और यही वजह कि उन्होंने मीडिया पर गुफ्तगू करते हुए कहा, अगर मुझे इस्तीफे जमा नहीं कराए जा रहे तो लॉन्ग मार्च की कोई अफादियत नहीं है। और उन्होंने कहा है कि जब तक इस्तीफे जमा नहीं करवाए जाते मैं लॉन्ग मार्च का हिस्सा नहीं बनूंगा। साथ ही फजलुर रहमान ने इस बात का भी अंदिया दिया है कि पीडीएम की सदारत की कुर्सी तो मुझे दी गई है, लेकिन तहरीक के फैसले मरियम नवाज या बिलावल करते हैं, लिहाजा मुझे ऐसी सदारत नहीं चाहिए जिसके फैसले भी मैं नहीं कर सकता। और दोस्तों, फजलुर रहमान दो हाथ करने के लिए मुकम्मल तैयार नजर आ रहे हैं। अब देखते हैं कि पीडीएम तहरीक की मुकम्मल बागडोर मौलाना के हाथ में दी जाती है या फिर तहरीक लॉन्ग मार्च शुरू करने से पहले ही टूट फूट का शिकार हो जाएगी। और दोस्तों, दूसरी बड़ी और अहम खबर ये है कि वजीर दाखिला शेख रशीद कतर पहुंचते ही फौरी तौर पर मुख्तसर दौरा करके वापस आ गए हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने शेख रशीद को फौरी तौर पर वापस पहुंचने के अहकाम दिए हैं। दोस्तों, मुल्क में बड़ी सियासी हलचल मचने का इम्कान पैदा हो गया है। दोस्तों, वजीर दाखिला शेख रशीद कल 3 रोज के कतर के दौरे पर गए, लेकिन एक ही दिन में वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की कॉल पर सारे मामलात निपटाकर दौरे को मुख्तसर तरीन करके पाकिस्तान वापस पहुँच गए हैं। वजीर आजम इमरान खान से उनकी आज 1-on-1 मुलाकात है और वजीर दाखिला शेख रशीद ने पाकिस्तान वापस आने से कबल कतर के वजीर आजम खालिद बिन खलीफा से मुलाकात भी की थी। दोस्तों, वजीर दाखिला शेख रशीद को फौरी तौर पर वापस आने के अहकामात इस जानिब इशारा करते हैं कि मुल्क के अंदर सियासी हालात ठीक नहीं है और कुछ ऐसा होने वाला है जिसकी वजह से वजीर दाखिला को फौरी तौर पर पाकिस्तान वापस आना पड़ा है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कमीशन के इस्तीफे का मुतालिबा किया गया है। वफाकी वज़रा शफकत महमूद, शिबली फराज और फवाद चौधरी ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वजीर आजम पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि खरीदो फरोख्त से सेनेट इलेक्शन को पाक करना है। वजीर आजम सेनेट इलेक्शन की शफाफियत के लिए चाहते थे कि इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए हो। तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जिसने अपने इरकान के खिलाफ एक्शन लिया। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून के अंदर मायूसी है जो नजर आ रही है। 2018 में सेनेट इंतखाबात में फिर मंडियां लगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वोटिंग का तरीका बदलने के लिए पार्लियामेंट से रुजू करना होगा। सुप्रीम कोर्ट की राय पर हमारा वफ्द इलेक्शन कमीशन गया और हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से कहा कि करप्ट प्रैक्टिस रोकने का तरीकाकार अपनाया जाए। इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि ऐसे इलेक्शन करवाए जो कि शफाफियत पर मबनी हो। इलेक्शन कमीशन ने हमारी तजवीज नहीं मानी। इलेक्शन कमीशन को मजमूई तौर पर इस्तीफा देना चाहिए। शफकत महमूद का कहना था कि क्रिकेट में न्यूट्रल एम्पायर्स को वजीर आजम इमरान खान ही लेकर आए थे। इलेक्शन कमीशन ऐसा बनना चाहिए जिस पर सब सियासी जमातों का एतमाद हो। इलेक्शन कमीशन न्यूट्रल एम्पायर का किरदार अदा नहीं कर रहा। इलेक्शन कमीशन मुस्ताफी हो। पीटीआई सबसे बड़ी जमात है और उसे इलेक्शन कमीशन पर कोई एतमाद नहीं है। दूसरी जमातों से पूछा जाए तो उसको भी इलेक्शन कमीशन पर तहफुजात हैं। इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारियां निभाने में नाकाम रहा है
موجودہ حالات میں الیکشن کمیشن نہیں چل سکتا۔ سب سے بڑی جماعت پی ٹی آئی کو الیکشن کمیشن پر کوئی اعتماد نہیں۔ دوستو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ملک کے اندر کوئی بھی طاقتور اگر کوئی فیل سر انجام دیتا ہے تو اس کے خلاف کوئی بھی اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے۔ تازہ ترین حالات کی اگر بات کی جائے تو نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف نے مریم نواز کے حق میں بات کرتے ہوئے جس طرح ملکی سالمیت اور ریاستی اداروں کی ساکھ کو بدنام کرنے اور غداری کرنے کے لیے اکسانے کی بات کی، تو اس کے خلاف نہ تو ریاستی ادارے کچھ کرتے نظر آ رہے ہیں اور نہ ہی سول حکومت کوئی اقدامات اٹھاتی نظر آتی ہے۔ دوستو اس وقت حکومت پاکستان کو جاوید لطیف کے خلاف پرچہ درج کروانا چاہیے، اسے گرفتار کیا جانا چاہیے، اور ابھی کچھ دن پہلے حکومت نے بیان دیا تھا کہ جو کوئی بھی ریاستی اداروں کے خلاف بات کرے گا تو اس کے خلاف غداری کا پرچہ دیا جائے گا۔ جب ایسا جرم سرزد کر دیا گیا ہے تو حکومت خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ فضل الرحمان کی طرف سے تو استعفوں کے بغیر لانگ مارچ نہ کرنے کا اعلان کیا ہے، لیکن دوسری جانب مسلم لیگ نون نے اسمبلیوں سے استعفے نہ دینے کا بھی عندیہ دے دیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اور رکن قومی اسمبلی احسن اقبال کی جانب سے دیے گئے ایک بیان میں عندیہ دیا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون بھی اسمبلیوں سے استعفے نہیں دے گی۔ انہوں نے کہا کہ اگر پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں اسمبلیوں سے مستعفی ہونے کے لیے راضی نہیں ہوتی تو آدھی پی ڈی ایم کا استعفیٰ دینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر پی ڈی ایم میں صرف مسلم لیگ نون ہی استعفے دے تو اس کا فائدہ حکومت کو ہوگا۔ نون لیگ کے استعفوں سے حکومت کو واک اوور مل جائے گا۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے قائد سابق وزیر اعظم نواز شریف کی زیر صدارت پارٹی کا اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا، جس میں لانگ مارچ اور اسمبلیوں سے استعفے دینے اور تحریک کو تیز کرنے پر مشاورت کی گئی۔ اور دوستو نواز شریف کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ تمام ارکان استعفے فضل الرحمان کے حوالے کریں، کوئی اور جماعت مانے یا نہ مانے نون لیگ کی جانب سے استعفے دیے جائیں، لیکن احسن اقبال کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ استعفے نہیں دے گی۔ تو دوستو اس سے پتہ چلتا ہے کہ پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں اور ان جماعتوں کے اندر بھی تمام افراد کے آپس میں کافی زیادہ اختلافات ہیں، جس سے یقینی طور پر فائدہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو ملے گا اور پی ڈی ایم مکمل طور پر ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوستو 2.5 سال قبل اقتدار سنبھالنے والی کسی نئی حکومت کی معاشی اصلاحات پر روشنی ڈالنے اور ہاتھ میں مائک اور سامنے کیمرہ لیے گلیوں بازاروں میں گھومتے پھرتے اس حکومت کی کارکردگی کے بارے میں سوالات پوچھنا شروع کر دیں تو اس کا مقصد اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے کہ آؤ مل کر تماشا لگائیں۔ تماشا لگانا آسان ضرور ہے، لیکن کبھی کسی نے یہ بھی سمجھنے کی کوشش کی ہے یا اپنے سامنے کھڑے ایک عام فہم انسان سے یہ پوچھنے کی کوشش کی ہے کہ تجارتی خسارہ کسے کہتے ہیں؟ کیا کوئی عام آدمی یہ جانتا ہے کہ اگر کوئی حکومت 1-2 سال میں مدتوں سے چلے آ رہے تجارتی خسارے کو ختم کر دے تو یہ کتنا بڑا کارنامہ ہے؟ دنیا میں ایسے ممالک جو تجارتی خسارہ 0 تک کر دیتے ہیں، ان کے اور ان کی قیادت کے بارے میں دنیا بھر سے کس قسم کے ستائشی پیغامات اور کلمات اور جذبات سامنے آتے ہیں، کبھی یہ بھی سنانے چاہیے۔ زر مبادلہ کے ذخائر پر اپوزیشن اور اس کا ہمنوا میڈیا مسالے دار پروگرام تو کر سکتا ہے، لیکن یہ بتانے کی کوشش نہیں کرے گا کہ 2018 اور 2021 میں زر مبادلہ کے ذخائر میں فرق کی وجوہات کیا تھی۔ آئی ایم ایف کے پاس نہ جانے کا عمران خان صاحب نے بلا شبہ اعلان کیا تھا، لیکن جب اقتدار سنبھالا تو آئی ایم ایف کا سہارا کیوں لینا پڑا؟ اگر کسی کو ایف ڈی آئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا اضافہ دکھائی نہیں دیا تو ایسے لوگوں کا کیا کیا جا سکتا ہے؟ دوستو اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔